अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं लाहौर से आपका जुल्फ़िकार अली, कैमरामैन आसिफ परवेज़ के साथ। आज पाकिस्तान की तारीख में पहली बार एक खातून वज़ीर आला यानी मरीम नवाज शरीफ पंजाब की वज़ीर आला मुंतखब हुई हैं। ईवान में उनको 220 वोट मिले और अपोजिशन जो सुन्नी इत्तेहाद की थी और जो पीटीआई के बैक्ड कैंडिडेट जीते थे, उन्होंने इस इलेक्शन का आखिरी वक्त में पोलिंग का बाइकआउट किया। तो इस तरह वो एक तरह से बिला मुकाबला मुंतखब हुई। वज़ीर आला मुंतखब होने के बाद मरीम नवाज शरीफ से क्या तवक्कुआत हैं, और पाकिस्तान की और पंजाब की खास तौर पे तारीख ये रही है कि यहाँ मुस्तफ़ा खर से लेके शहबाज शरीफ तक साहब तक की स्पीड का जिक्र होता रहा है कि ये वो वज़ीर आला हैं जो बहुत एफिशिएंट थे। उन्होंने बड़ी तेज़ रफ्तारी से न सिर्फ तरक्याती मंसूबे मुकम्मल किए, बल्कि उन्होंने एडमिनिस्ट्रेशन को और पाकिस्तान की और पंजाब की ब्यूरोक्रेसी को एक ऐसी नई जोहद के साथ कंट्रोल किया जो पहले जिसकी मिसाल नहीं मिलती थी। तो मुस्तफ़ा खर से लेके अब तक और मरीम नवाज शरीफ के और फिर मोहसिन नकवी जो निगरान वज़ीर आला रहे 11 महीने 13 महीने, उनकी स्पीड, इसका जिक्र करेंगे। पाकिस्तान के उस अहम और एक लेजेंडरी जर्नलिस्ट खावर नईम हाशमी साहब के जो इस वक्त मेरे साथ मौजूद है। उन्होंने ये सारी तारीख अपनी आंखों से देखी है। जंग अखबार के एडिटर से लेके और बेशुमार इदारों के साथ उन्होंने काम किया। आगाज़ कहाँ से किया, ये आपके लिए बड़ी एक खुशखबरी होगी और बड़ी एक नई खबर होगी इस लिहाज से कि मुजीबुर रहमान ने जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो के मुकाबले में जो उन्होंने मसावात अखबार निकाला था, तो उन्होंने आज़ाद अखबार निकाला मुजीबुर रहमान ने, जो बांग्लादेश के बाद में वो वज़ीर आज़म और प्रेसिडेंट बने। तो खावर साहब से गुफ्तगू करते हैं। खावर साहब, आपने सारी हिस्ट्री अपनी आंखों से देखी है। मरीम नवाज शरीफ से बड़ी सारी तवक्कुआत लोग लगा के बैठे हैं और ये एक बयानिया भी सामने आ रहा है कि मरीम जो होगी वो नाकाम हो जाएंगी क्योंकि उनका तजर्बा कोई नहीं है। डायरेक्टली वज़ीर आला बन गई हैं। कभी पाकिस्तान में, पंजाब में और लाहौर के बल्दियाती इलेक्शन में भी उन्होंने हिस्सा नहीं लिया। तो ये डायरेक्ट अफसर है एक तरह से। एक तो ये आपसे पूछना है। दूसरा, थोड़ा सा ये बताएं कि कैसे आपने अपनी जर्नलिज्म का आगाज़ किया था, उस वक्त क्या माहौल था। मुस्तफ़ा खर वज़ीर आला पंजाब मुंतखब हुए थे, दबंग वज़ीर आला का उनके नाम पे टाइटल है नवाब कालाबाग के बाद। आपने दो बातें, एक तो बिल्कुल प्रेजेंट आज की बात की है और एक आपने 1970 की बात की है, तो इसके दरमियान बहुत फासला है। और मरीम नवाज साहिबा जो पंजाब की पहली खातून वज़ीर आला मुंतखब हुई है, मुंतखब तो नहीं कहा जा सकता क्योंकि वो तो इंतखाब के ज़रिए, अगर इंतखाब बाकायदा होता उसमें बाकी पार्टियां भी हिस्सा लेती। तो नहीं खावर साहब, मैं यहाँ पे आपको सॉरी कथा कलामी, मकसद ये है कि बाकी पार्टियां अगर हिस्सा नहीं लेती तो कायन के मुताबिक मेरा ख्याल में मुझे नहीं इंतखाब, मैं ये पॉइंट पूछना चाह रहा हूँ कि जब बाकी पार्टियों की बात होती है, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की आप बात कर रहे हैं, पीटीआई की बात कर रहे हैं, तो पीटीआई के तो नामजद और नॉमिनेटेड वज़ीर आला जिन्होंने अपने कागजात नामजदगी जमा भी कराए, इलेक्शन का तो उन्होंने हिस्सा लिया है ना, उसमें नामजद उनके वो कैंडिडेट थे। आखिरी वक्त में इस बात पे वो बाइकआउट कर गए हैं पोलिंग का। इलेक्शन का बाइकआउट नहीं हुआ, पोलिंग डे का, पोलिंग के वक्त का बाइकआउट हुआ है। इलेक्शन में तो शामिल थे, वो तो अपने उन्होंने नॉमिनेशन पेपर फाइल किए हुए थे। देखिए, आपके लहजे से मुझे सियासी बू आ रही है, सियासत की बू आ रही है। मेरा ख्याल है कि हम दोनों अपने अपने जो नज़रियात हैं सियासी पार्टियों के बारे में, सियासी जमातों के बारे में या पॉलिटिशियंस के बारे में, उनको बालाए ताक रख के अगर हम हक़ाइक़ पर बात करें, इसके बावजूद कि नून लीग ने तो नहीं कहा कि एमक्यूएम वाले बाइकाट कर जाएं या सुन्नी इत्तेहाद वाले बाइकाट कर जाएं या उन्होंने बाहर तो नहीं निकाला। आइन तो यही है ना, आइन का प्रोसेस तो हुआ है ना, वो एक प्रोसेस हुआ है। हाँ। लेकिन इलेक्शन नहीं हुआ। हाँ, पोलिंग नहीं हुई, पोलिंग का बाइकआउट हुआ है, इलेक्शन नहीं, इलेक्शन का प्रोसेस हुआ है। मैं सिर्फ इतनी बात कर, नहीं मैं इस पे आपसे जिद करूंगा, इस बात में आपसे बहुत जूनियर हूं, लेकिन मैं कह रहा हूं कि इलेक्शन होता भी तो यकीनी तौर पर इलेक्शन में जो हालात हैं जो बनाए गए हैं, जो तयशुदा हालात हैं, उन हालात में जीतना फिर भी मरीम नवाज ने ही था। हाँ, उनके पास अक्सरियत थी, नजर आ रहा था, थी या बनाई गई थी, जो भी था, या उनको दे दी गई थी, अनायत फरमा दी गई थी,
उन्होंने ही जीतना। नहीं, उन्होंने वोट से ही इनायत, किसने इनायत फरमा दी, किसने इनायत फरमाई, कैसे इनायत फरमाई, ये सवाल है। देखिए हम जर्नलिस्ट हैं। ये सारा प्रोसेस जो हुआ है 8 फरवरी के इंतखाबात और इंतखाबात के नतायज के हवाले से मैं ये सारी बातें कर रहा हूँ। नहीं, आपके ख्याल में इलेक्शन जो वोट पड़ा है वो सही नहीं पड़ा? क्या वोट सही नहीं पड़ा? मैंने कब कहा कि ये सही नहीं पड़ा? तो फिर मैं वो आपसे ये नहीं कह रहा सही नहीं पड़ा। मैंने कहा जो मेरा तज्जिया है, जो मेरा मुशाहदा है, जो मेरा तजुर्बा है पार्लिमानी सियासत में, कि मौजूदा हालात में अपोजिशन को वो मौके नहीं दिए गए जो हरीफ को दिए जाते हैं मुकाबले के लिए, पकड़ दकड़। ये तो पाकिस्तान का कल्चर है। कौन देता है? 2018 में क्या दिया गया था नवाज लीग को पूरा मौका? दिया था किसी ने? अंदर नहीं थे सारे लोग? मरियम अंदर, हमजा अंदर, शहबाज शरीफ अंदर, नवाज शरीफ अंदर। तो ये वही है। जुल्फकार महतू साहब, आपने 2018 का बदला लेना था। हाँ, ये एक बात अलग है कि क्या इन्होंने भी वही रवैया दिखाना है या वही? मैं कह रहा हूँ कि बदला नहीं लेना चाहिए था। बदला लेना था, नहीं लेना चाहिए था। बदला लेना था तो ठीक। वैसे तो उन्होंने अनाउंस किया हम बदला नहीं लेंगे, ये कहा है उन्होंने। नहीं, मैं उनकी बात पे यकीन करता हूँ कि बदला नहीं लेंगी, लेकिन मैं इस बात से खुश हूं कि एक खातून हमारे सूबा पंजाब की वज़ीर आला बनी है, और ये कहना कि इनका सियासी तजुर्बा नहीं है, मेरे ख्याल में मरियम नवाज से ज्यादा पाकिस्तान में किसी भी और सियासी खातून का उतना पॉलिटिकल एक्सपीरियंस नहीं है जितना कि मरियम नवाज का है। हाँ, जेल काटी है, प्रोसेस भी किया है, अंदर भी रही है। जेल काटना, जलावतनी में चले जाना, बल्कि मुझे याद आ रहा है कि सहाफत के लिए तो आपने भी जेल काटी है, बल्कि आपने तो कोड़े भी खाए हैं जर्नलिज्म के लिए, आज़ादी सहाफत के लिए, आज़ादी जमहूर के लिए जदोजहद की है। फख्र है मुझे, और वो फख्र जो है उसने मुझे जवान रखा हुआ है। ठीक है। तो मैं मरियम की नवाज बात कर रहा हूँ, मरियम नवाज साहबा की, कि ये जिस घराने में पैदा हुई, जब पैदा हुई तो इन्होंने अपने चारों तरफ सियासत को देखा, पाकिस्तान की पॉलिटिक्स को देखा, मुतालिया किया, घर में मुतालिया किया। जब ये स्टार्ट इन्होंने लिया कि ये लड़कियों के कॉलेजेस में जाती थी, वहाँ पॉलिटिकल इश्यूज पे लेक्चर दिया करती थी। अच्छा, मुझे अच्छी तरह याद है कि हमारी जियो न्यूज की रिपोर्टर फरवा जो है वो उनकी ड्यूटी होती थी, तो वो हमें बताया करती थी कि वो बड़ा पक्का गुफ्तगू करती हैं, बड़ी मैच्योर गुफ्तगू करती हैं, और उनके वो बड़ा मुस्बत रिमार्क्स दिया करती थी कि उनके पास पॉलिटिकल नॉलेज है। ओके। तो बाकी चीजें तो छोड़े, और ये भी आपने कि जी मुस्तफा खर का मुकाबला करें इस यहाँ तक शहबाज शरीफ तक, मोहसिन नकवी तक, बल्कि अगर आपने मुकाबले करना है तो मोहसिन नकवी ने चंद महीनों में लाहौर में, मुझे लाहौर का पता, बाकी शहरों का नहीं पता, लाहौर में जितने तरक्याती मंसूबे जितने कलील मुद्दत में खत्म किए, मुकम्मल किए, इनका शहबाज शरीफ के पूरे 5 सालों से भी 4 सालों से भी तकाबल नहीं किया जा सकता। ये बात बिल्कुल दुरुस्त है, बिल्कुल 16 आने बात ठीक है। अब देखना ये है कि मरियम नवाज जो सियासत में आई हैं, ये एक तो होता ना चैलेंज करना मुखालफिन का, दूसरी जमातों का, ये तो की करेगी, ये की पता है सियासत का एक औरत ही है जी, और इन्हों पता ही नहीं है चीज़ों का, उससे तो सारी चीज़ों का एक तो पता है। और नंबर 2 कि मेरे ख्याल में मरियम नवाज फैसला कर चुकी हैं, मैंने आज की उनकी दो दिन से तकरीर सुन रहा हूं, वो फैसला कर चुकी हैं कि उन्होंने ये जिसको हम उलाबा कहते हैं ना पंजाबी में, कि जी एक औरत नूं बनाता गया है, नवाज शरीफ की धी नूं बनाता गया है, चाचे नूं उत्थे भेजता गया है, भतीजी नूं उत्थे कर दिता गया है। ये सारी चीजें ऐसी हैं
جو اس کے اندر کرج پیدا کریں گی کہ یہ چیزیں میں نے مٹانی ہے اور ثابت کرنا ہے، اور نگیٹ کرنا ہے ان کو، میں نے نگیٹ کرنا اور ثابت کرنا ہے کہ میں اس عہدہ کی اہل تھی، اور یہ ثابت کرنے کے لیے یقینی طور پر وہ بہت سارے کام ایسے کریں گی جو عوامی فلاح و بہبود کے ہو سکتے ہیں، شہر کی ترقی کے ہو سکتے ہیں، پنجاب کی ترقی کے ہو سکتے ہیں، بہت سارے کام میرے خیال میں وہ کریں گی. یعنی آپ کے خیال میں وہ اب چیلنجر ایک خاتون ہے میرے خیال میں، جہاں تک میں نے اس کو اسٹڈی کیا ہے، وہ چیلنج دینے والی اور چیلنج قبول کرنے والی ایک خاتون ہے. اچھا خان صاحب، ایک بات مجھے بتائیں، مریم نواز کا تعلق ظاہر اشرافیہ سے ہے، بڑی انڈسٹریلسٹ ہیں اور فیوڈل بھی ہیں، ان کے پاس زمین بھی بہت ہے، 400 ایکڑ کے گھر میں رہتی ہیں، غریب کی بات کر رہی ہیں. تجربہ میں تسی دسیا، میں سمجھا ساڈے ورگی غریب ہی. نہیں کوئی غریب نہیں ہے، تمہیں پتہ ہے سارا، تسی شروع تو جانتے، تسی لیکچر بھی سنے نے فرما دے ذریعے. تے غریب دی گل ایک امیر آدمی ہسٹری کدی گیا کہ وہ کوئی مخلص ہوئے، کدی ہوا ہے؟ تو تمہیں اس کے باوجود تو کوئی کرے گی وہ. مثلا میں تمہیں دسنا اس ویلے ایگریکلچر دی گل ہو رہی ہے، ایگریکلچر دا پاکستان دی جی ڈی پی کنا شیئر؟ 8000 ارب تو اتنے، ٹیکس ہے 4 ارب، 4 ارب دا انکم ٹیکس دے رہا ہے ایگریکلچر سیکٹر، 8000 بلین دی کنٹریبیوشن دے رہا ہے جی ڈی پی. پاکستان دے بڑے جگیردار پارلیمنٹیرین دی سٹوری میں دیتی، وہ دے اندر یعنی بار بار لوگ کہتے ہیں شاہ محمود کوٹ کر، بھائی شاہ محمود کوٹ نہ کرا کنوں کرا؟ شاہ محمود ساؤتھ پنجاب دا ایک اچھا وڈا لینڈ لارڈ ہے، گنیا جاتا ہے، لوگوں کو پتا ہے. وہ کہتا ہے کہ میری زرعی انکم سال دی 3.5 لاکھ روپے ہے. میں کتنے جا شاہ جی، میں کتنے جاواں؟ زراعت نوں ترقی دے، یعنی ایک چھوٹا کسان بیچارہ 4.5 ایکڑ 5 ایکڑ 6 ایکڑ 10-12 ایکڑ چھوٹا کسان، وہ دی ریلیف تے بندی ہے، انہاں فراڈیاں دی ریلیف کیویں بندی؟ یعنی بزدار یا چیف منسٹر سٹنگ کہندا ہے کہ میرا ماہانہ جڑے ٹیکس دے رہا ہے 160 روپے مہینہ ٹیکس دے رہا ہے، انکم ٹیکس. یہ کوئی گل بندی ہے؟ میری وہ 55 ایکڑ دا مالک ہونے دے باوجود کہندا مینوں آنے دی انکم نہیں ہوئی، اتوں کوئی انکم ہی نہیں ہوئی. ذوالفقار صاحب، آپ یعنی میں سوال سن لو، ایک سوال سن لو، کامرس ایڈیٹر ہیں، میں سوال سن لو. مقصد کہنا ہے، میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اگر اس کو آپ پکڑیں گے نہیں، اشرافیہ کے اپنے اس طبقے کو نہیں پکڑیں گے، 8000 ارب روپے کے کنٹریبیوٹر سے آپ انکم ٹیکس نہیں لیں گے، تو میرے جیسا سیلری پرسنٹ یا میرے جیسے جو غریب لوگ انکم ٹیکس دے رہے ہیں بجلی کا، اور ایڈوانس انکم ٹیکس دے رہے ہیں بجلی کے بل کے ساتھ بھی، گیس کے ساتھ بھی، پیٹرول کے ساتھ بھی، اور میں کدھر جاؤں؟ یہ کیسے آپ سمجھتے ہیں پکڑ لے گی ان کو جن کی ساتھی ہے؟ دیکھیے، آپ نے ابھی ذمہ داروں کی، جاگیرداروں کی، وڈیروں کی بات کی ہے، اور خاص طور پہ آپ کا جو نقطہ تھا وہ زراعت کی طرف تھا کہ ٹیکس کیسے غائب کیا جاتا ہے، قومی خزانے میں جمع نہیں کرایا جاتا، کمائی کتنی ہے، وہ ٹیکس کتنا دیا جاتا ہے. مطلب آپ جو مجھے بتا رہے تھے اس کا مطلب یہ ہے کہ میرے جیسا ایک آدمی جس کی اس وقت 0 کمائی ہو منتھلی یا سالانہ، میرے جو انکم ٹیکس مجھے دینا پڑتا ہے وہ ان لوگوں کو بھی نہیں دینا پڑتا. نہیں دیتے ہی نہیں، 160 روپے سی ایم ٹیکس دیتا ہے. ان کو پوچھنے والا بھی کوئی نہیں. ہاں، کیونکہ خود بیٹھے اندر. لیکن یاد رکھیے گا کہ پاکستان میں 2 ہی حکمران طبقات ہیں، بالا طبقات ہیں، ایک صنعت کار ہے اور ایک جاگیردار ہے. اور یہ پاکستان کی بہت بڑی خوش قسمتی ہے کہ جاگیردارانہ جو ٹولہ ہے جاگیرداروں کا اور صنعت کاروں کا جو ٹولہ ہے، ان کا ملاپ ابھی تک نہیں ہو سکا. ان کے اندر بہت سارے تضادات ہیں ان دونوں کے اندر. لیکن اب تو ایک ہی ہو گئے شاہ جی، جو جاگیردار ہے اس نے مل لگا لی ہے، جو مل اونر ہے اس نے زمین لے لی ہے. اب دیکھ لیں، یہ ٹھیک ہے، لیکن میں ایک روایتی طور پر، اور روایتی طور پہ ان کا اختلاف ہے، روایتی طور پر، ذہنی طور پر اور فطری طور پر ان 2 طبقات کے درمیان ایک لکیر کھینچی ہوئی ہے. تاریخی لحاظ سے، تاریخی لحاظ سے لکیر کھینچی ہوئی ہے. اور میرے خیال میں مریم نواز جو ہے وہ اس چیز کا فائدہ اٹھائیں گی، صنعت کاروں کی طرف بھی ممکنہ جائیں
لیکن یہ جاگیردارانہ جو ہمارا نظام ہے اور جو جاگیردار کی وجہ سے پاکستان کے 25 کروڑ عوام کا استحصال ہے، ان کے حقوق غصب کیے جا رہے ہیں، اور اس ٹولے صنعت کار ہوں یا جاگیردار ہوں، ان دونوں ٹولوں کی وجہ سے آج غریب کے گھروں میں چولہے بند ہیں۔ اب آپ کی جو جواب ہے وہ یہ ہے کہ ہو سکتا ہے اس کا فائدہ اٹھائیں کہ وہ جاگیردار سے ٹیکس لے لیں، کوشش کریں۔ اچھا اب یہ ہے کہ اب دوسری طرف سنیں، میری ایک اور بات سنیں۔ ایک تو میں نے کہا نا کہ ایگریکلچر انکم کا جی ڈی پی میں 6-8 ہزار ارب سے زائد، دوسرا مریم نواز کا کیمپ ہے، پوچھے وہ کون سا؟ وہ ہے ریٹیل اینڈ ہول سیل ٹریڈ۔ یہ مریم نواز کا کانسٹیچوئنسی ہے، تاجر، مسلم تاجروں کی جماعت، صنعت کاروں کی جماعت، وہ کیا کر رہی ہے؟ 19% جی ڈی پی کا شیئر ہے، 4,500 ارب روپے کا۔ اچھا آپ سنیں، ریٹیل والے یہ پرچون فروش جو ہے، بڑے پرچون فروش جو ہے، اور یہ ہول سیل ٹریڈر، 19% جی ڈی پی کا شیئر ہے، اور ٹیکس 1% سے بھی کم ہے، 1% سے بھی کم جی ڈی پی کا ٹیکس دے رہے ہیں۔ ذوالفقار اور جو ٹیکس دے رہے ہیں، آپ نے مجھ سے یعنی ایک تاجر، میری بات سنیں سر، میری بات سن لیں پلیز، یہ لوگوں تک انفارمیشن جانی ہے، میں ان تک یہ آپ کے ذریعے یہ بھی پہنچا رہا ہوں۔ ایک تاجر کے اوپر 20,000 کا بل آ جائے نا بجلی کا، پھر ٹیکس شروع ہوتا ہے، کتنا؟ 2,000 روپے۔ اس کے بعد وہ بھی وہ مجھ سے لے لیتا ہے، اس کو وہ سیل ٹیکس کنسیڈر کر، وہ ڈائریکٹلی انکم ٹیکس دے ہی نہیں رہا۔ پورے کا پورا سیکٹر ایگریکلچر، گاہک سے وصول کر، پورے کا پورا سیکٹر ایگریکلچر، پورے کا پورا سیکٹر یہ ٹریڈ، ہول سیل اور پرچون دونوں نہیں دے رہے۔ کتنے کا چوری ہے؟ کتنے کی چوری ہے؟ ایک تقریباً 700-800 ارب روپے کی، 700-800 ارب۔ یہ تو میں نے آپ سے عرض کیا، اب مریم ان کو کیسے پکڑے گی؟ ممکن ہے معمولی سا امکان ہے کہ وہ جاگیرداروں کی طرف جائے ٹیکس کلیکشن کے لیے، معمولی سے، لیکن میں آپ کو یہ یقین سے کہتا ہوں کہ جاگیرداروں سے زیادہ یہ ہمارے جو صنعت کار ہیں، یہ جو معاشی استحصال کر رہے ہیں، معیشت کے ساتھ جو کھلواڑ کر رہے ہیں، ان کے پیچھے ایک ہی ہاتھ ہے، وہ ہاتھ کا نام ہے نون لیگ۔ مریم نواز اپنے طبقے پر، اپنے خاندان کی روایات کے عین مخالف نہیں جائیں گی تو کام کیسے؟ پھر تو یہ سارا لپ سروس ہے، کیونکہ اگر وہ جاتی ہیں تو ان کا سارا ووٹ بینک جن پہ وہ نون لیگ انحصار کرتی ہے، اچھے وقت میں بھی برے وقت میں بھی، کیونکہ وہ واحد پاکستان کا طبقہ ہے، تاجر طبقہ، دکاندار طبقہ، یہ واحد طبقہ ہے کہ ساری دنیا نون لیگ کے اور نواز شریف کے خلاف ہو جائے، شہباز شریف کے خلاف ہو جائے، ان کے خاندان کے خلاف ہو جائے، وہ ان کا ساتھ نہیں چھوڑتے، کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ زندگی میں بقا جو ہے، بقا کے لیے ضروری ہے کہ نواز شریف کا دامن اس کا ہاتھ نہ چھوڑا جائے۔ تو اس کا مطلب پھر یہ ہاتھ نہیں ڈالیں گے، تو اس کا مطلب نہ ہی سمجھیے نا، لپ سروس ہی ہے۔ آپ کا بہت شکریہ ناظرین، آپ نے خاور نعیم ہاشمی صاحب کی بات سنی، ان سے بڑی عمدہ قسم کی اور بڑی جو ہے وہ کوالٹی کی گفتگو ہوئی ہے۔ جو میں نے فگرز بولے ہیں وہ بڑے اتھینٹک ہیں، اور جو خاور صاحب نے باتیں ہسٹری کے حوالے سے بھی بتائی ہیں اور جو آپ تک پہنچی ہیں، اس میں یقیناً آپ کو اس بات کا فیصلہ کرنے میں مدد ملے گی کہ کیا مریم ڈیلیور کر سکیں گی یا لپ سروس ہوگی۔ لیکن یہ ہے کہ گراؤنڈ ریالٹیز کچھ اور ہوتی ہیں، ہو سکتا ہے کہ ہم نے جو سوچا ہے وہ اس سے الٹ چلیں۔ وہ ریٹیل سٹیج والے اور ہول سیل کے تاجر جو 4.5 ارب روپے کی کنٹریبیوشن کر رہے ہیں، جی ڈی پی میں حصہ لے رہے ہیں اور دے کھ بھی نہیں رہے، اور جو بڑے جاگیردار 8,500 ارب روپے کی سیکٹر کے مالک ہیں اور وہ دے رہے ہیں 4 ارب پورے ملک کے اندر انکم ٹیکس، تو ہو سکتا ہے ان پہ ہاتھ ڈال دیں۔ اگر ہاتھ ڈال دیا تو انہوں نے آج جو اسمبلی کی فلور پہ اسپیچ کی ہے، اس کا کچھ نہ کچھ نتیجہ عوام کو ٹرکل ڈاؤن افیکٹ کی شکل میں نیچے نظر آئے گا۔ ادروائز پھر جو پہلے ہوا ہے، بزدار ہو، مریم نواز ہو، محسن نقوی ہو، شہباز شریف ہو یا مصطفیٰ کار ہو، پاکستان کے عوام کے، عام آدمی کے، غریب کے مسائل، اس کے دکھوں کی جو گٹھڑی اس کی کندھ پہ لدی ہے، وہ آگے بھی چلتی رہے۔ آپ کا بہت